बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे सेक्शन 87 ऑफ पाकिस्तान पीनल कोड 1860 को। सेक्शन 87 says nothing which is not intended to cause death or grievous hurt and which is not known by the doer to be likely to cause death or grievous hurt is an offense by reason of any harm which it may cause or be intended by the doer to cause to any person above 18 years of age who has given consent, whether express or implied, to suffer that harm, or by reason of any harm which it may be known by the doer to be likely to cause to any such person who has consented to take the risk of that harm. इस सेक्शन 87 में यह बताया गया है कि अगर कोई शख्स कोई ऐसा काम करता है जिससे किसी दूसरे शख्स को नुकसान हो सकता है, तो ऐसे शख्स का जो ऐसा काम है इसको जुर्म नहीं कहा जाएगा, लेकिन इसके लिए कुछ शराइत रख दी गई हैं। शराइत में नंबर 1 पे जो आ जाता है वो ये कि जो डोअर है, जो काम करने वाला है, इज नॉट इंटेंडेड टू कॉज डेथ और ग्रीवियस हर्ट। उसकी ये नीयत नहीं होनी चाहिए कि वो दूसरे शख्स को ग्रीवियस हर्ट पहुंचाए या उसकी डेथ का सबब बने। पहली शर्त यह आ गई कि जो ऐसा नुकसान पहुंचाता है जिसको डुअर कहेंगे, उसकी ये नीयत नहीं होनी चाहिए कि वो दूसरे शख्स को ग्रीवियस हर्ट पहुंचाए या उसकी मौत का सबब बने। दूसरी जो शर्त है वो ये है कि जो नुकसान पहुंचाने वाला डुअर है उसको ये पता नहीं होना चाहिए कि उसके इस अमल से किसी दूसरे शख्स को ग्रीवियस हर्ट पहुंच सकती है या उसकी डेथ हो सकती है। पहले नंबर पे आ गया उसकी नीयत नहीं होनी चाहिए, दूसरे नंबर पे उसको इस चीज का इल्म भी नहीं होना चाहिए कि दूसरे शख्स को ग्रीवियस हर्ट पहुंच सकती है या उसकी डेथ हो सकती है। तीसरे नंबर पे जो शख्स जिसको नुकसान पहुंचने का अंदेशा है उसकी जो उम्र है वो 18 साल से जायद होनी चाहिए। और चौथे नंबर पे ऐसा शख्स जो कि 18 साल से जायद हो उसकी इसमें रजामंदी भी शामिल होनी चाहिए, उसकी इसमें कंसेंट भी शामिल होनी चाहिए। और ये जो रजामंदी दी जा रही है ये वाज़ेह तौर पर भी हो सकती है या इशारतन भी हो सकती है, यानी कि ये सरीहन भी हो सकती है या कनायतन भी हो सकती है, या किसी ऐसे नुकसान की बिना पर जिसको नुकसान पहुंचाने वाला जानता हो कि किसी ऐसे शख्स को नुकसान पहुंच सकता है जिससे नुकसान का खतरा मोल लेने पर रजामंदी दी हो। इस सेक्शन के तहत मुजरिम उसी टाइम फायदा उठा सकता है जब इस सेक्शन के तहत ये कंडीशंस पूरी हों, इसके अंदर जो शराइत लिखी गई हैं वो पूरी हों, तो फिर ही मुजरिम के जो जुर्म होगा उसको जुर्म नहीं कहा जाएगा। वो जो कंडीशंस हैं वो आपने याद रखनी है, जो कि इस सेक्शन 87 के लवाजमात भी कहा जा सकता है। इसमें जो नंबर 1 है वो ये है कि वो शख्स जो कि नुकसान पहुंचा रहा हो, जो कि ड्यूअर है, उसकी नीयत ना हो कि वो दूसरे शख्स को ग्रीवियस हर्ट पहुंचाए या उसकी डेथ का सबब बने। नंबर 2, ऐसा जो शख्स है डुअर जो है वो ये भी ना जानता हो कि उसके इस अमल से किसी दूसरे शख्स की मौत वाक़ हो सकती है या उसको ग्रीवियस हर्ट पहुंच सकती है। नंबर 3, ऐसा शख्स जिसको नुकसान पहुंच रहा हो, जिसको नुकसान पहुंचने का अंदेशा हो, उसकी जो उम्र है वो 18 साल से जायद होनी चाहिए। नंबर 4, वो शख्स जिसको नुकसान पहुंचने का अंदेशा हो उसकी इसमें रजामंदी शामिल होनी चाहिए, यानी कि नंबर 3 के तहत उसकी एज जो है 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, और नंबर 4 आ गया कि उसकी इसमें रजामंदी शामिल होनी चाहिए। नंबर 5, ऐसी शख्स की रजामंदी या वाज़ेह तौर पर होनी चाहिए या इशारतन होनी चाहिए। अगर ये तमाम 5 की 5 कंडीशंस पूरी हो जाती हैं तो ऐसा शख्स जो कि किसी दूसरे शख्स को नुकसान पहुंचाता है तो उसका ऐसा जो अमल होगा वो जुर्म की तारीफ में नहीं आएगा। इस सेक्शन 87 में जो इलस्ट्रेशन दी गई है उसके मुताबिक ए और जेड 2 अफराद हैं, दोनों अपनी बाहिनी रजामंदी से तफरीह के लिए फेंस वाली गेम खेलते हैं। फेंस वाली गेम ये होती है कि ये पतली पतली तलवारें होती हैं जो कि आपस में खेली जाती है। अब ये जो अफराद हैं 2, ए और जेड, ये दोनों तफरीह की खातिर बाहिनी रजामंदी से फेंस वाली गेम खेलते हैं, तलवारबाजी आप इसको कह सकते हैं, तलवारबाजी की गेम खेलते हैं।
اور اگر اس تلوار بازی کی گیم کے دوران ان دونوں اشخاص میں سے کسی ایک شخص کو نقصان پہنچتا ہے تو دوسرا شخص اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا، کیونکہ یہ دونوں اشخاص اشارتاً اپنی رضامندی دے چکے ہیں کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو اس گیم کے دوران نقصان ہوتا ہے تو ان کی ذمہ داری ایک دوسرے پر نہیں ڈالی جائے گی، کیونکہ ایسی تلوار بازی میں ان دونوں کی نیت نہیں تھی کہ وہ ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے یا کسی کی ڈیتھ کا سبب بنتے یا گہری چوٹ کا سبب بنتے، اور نہ ہی وہ یہ جانتے تھے کہ ان کے اس عمل سے کسی کو نقصان ہو سکتا ہے یا پھر کسی کی ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ اور ان دونوں کی جو عمریں تھیں وہ 18 سال سے زائد تھیں اور ان دونوں کی اس میں کنسنٹ شامل تھی، لہٰذا ان کی ایسی گیم کے دوران اگر کسی کو نقصان پہنچتا ہے تو یہ جرم نہیں کہلائے گا، لیکن ایسی گیم کے دوران فاؤل پلے نہیں ہونا چاہیے، یعنی کہ خلاف ضابطہ کھیل نہیں کھیلا جانا چاہیے۔ اسی طرح باکسنگ کے کھیل میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ دونوں اشخاص آپس میں باکسنگ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اس دوران اگر کسی کو نقصان پہنچ جاتا ہے تو ان کی ذمہ داری دوسرے پہ عائد نہیں ہوتی، بشرط یہ کہ دونوں افراد ضابطہ کے مطابق کھیل کھیل رہے ہوں، وہ فاؤل پلے نہ کریں، اور ان کی جو عمریں ہیں وہ 18 سال سے زائد ہوں، ان کی کنسنٹ شامل ہو، ان کی نیت یہ نہ ہو کہ دوسرے کو نقصان پہنچائیں اور نہ ہی وہ جانتے ہوں کہ ان کے اس عمل سے دوسرے کو نقصان پہنچے گا۔ اگر دیکھا جائے تو اس سیکشن کا جو مقصد ہے وہ دو اصولوں پر واقع ہے۔ ہر شخص اپنے مفاد کا بہترین فیصلہ کنندہ ہوتا ہے، نہیں کہ وہ بہترین فیصلہ کر سکتا ہے کہ اس کے مفاد میں کیا چیز بہتر ہے، اور دوسرا جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ کوئی شخص کسی ایسے نقصان پر رضامند نہیں ہو سکتا جو وہ اپنے لیے نقصان دہ سمجھتا ہو، یعنی کہ کوئی شخص اگر اپنے لیے کوئی چیز نقصان دہ سمجھتا ہے تو وہ اس پہ رضامند نہیں ہو سکتا۔ یہ دو اصولوں پہ اس سیکشن کی بنیاد رکھی گئی ہے۔ ایک اور بات قابل غور ہے کہ یہ سیکشن کسی شخص کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ ایسے معاملے میں اپنی رضامندی ظاہر کرے جس بنا پر ایسے شخص کی موت واقع ہو سکتی ہو یا اس کو گریویس ہرٹ پہنچ سکتا ہو۔ اگر آپ کانٹریکٹ ایکٹ کے سیکشن 13 میں رضامندی کی تعریف دیکھیں تو وہ کچھ اس طرح لکھی گئی ہے کہ دو یا زیادہ اشخاص کا آپس میں رضامند ہونا اس وقت کہا جائے گا جب وہ کسی ایک ہی کام کے سلسلے میں ایک ہی مفہوم میں رضامند ہوں، یعنی کہ جس کام کی اجازت دی گئی ہو اگر وہ خود اپنے اندر ہی غیر قانونی ہے تو رضامندی کی آڑ نہیں لی جا سکتی، یعنی کہ اگر کوئی کام ہے ہی غیر قانونی تو اس میں اگر کوئی شخص رضامندی دیتا ہے تو پھر اس سیکشن کی آڑ نہیں لی جا سکتی۔ اس کام کا جس کے بارے میں رضامندی دی جا رہی ہے اس کا قانونی ہونا ضروری ہے۔ اس میں ایک اور بات قابل غور ہے کہ اگر کوئی ایسا مقابلہ، کوئی ایسی گیم کی جا رہی ہو جو کہ غصہ کی حالت میں کی جا رہی ہو، جس میں دونوں افراد غصے میں ہوں اور وہ والا کھیل بھی کھیل رہے ہوں، تو ایسی صورت میں اس سیکشن کا اطلاق نہیں ہوگا۔ جو گیمیں ہیں جیسے تلوار بازی، مکہ بازی یا فٹ بال، اس طرح کی جو دوسری گیمیں ہیں ان کو اس سیکشن کا تحفظ حاصل ہوتا ہے۔ ویورز، امید ہے کہ آپ کو سیکشن 87 آف پی پی سی کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ پاکستان پینل کوڈ سے ریلیٹڈ میری دوسری ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل میں موجود پاکستان پینل کوڈ کے نام سے پلے لسٹ کو واچ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔